सलाम अलैकुम की वजीफा बुक चैनल पे जैसे कि बड़े खास तवीज़ात वज़ाइफ अमलियात का सिलसिला जारी और सारी है। इसी सिलसिले को जारी और सारी रखते हुए और मैं खाज़िरात का यानी जिन्नात को हाजिर करने, दीगर मखलूक़ात को हाजिर करने और उनसे काम लेने के अमलियात बताऊंगा। किसी चैनल पे कोई नहीं बताएगा। खास किताब से तकरीबन ये 700 साल पुरानी किताब का नया एडिशन है, उसमें से ये मामलात बताने जा रहा हूँ। चैनल सब्सक्राइब कर दें, पहले वीडियो लाइक करें, घंटी के निशान पर भी जरूर दबाएं। जो सीखने आते हैं उनसे भी गुजारिश है, जायज़ मकसद के लिए अमलियात करें बताएं, नाजायज़ मकसद के लिए ना करें। कुरैशी साहब चैनल को भी जरूर सब्सक्राइब करना है। मुदज्जज हाजिरात मेरे मामलात में से है। अक्सर जब कभी भी कोई मुश्किल मसला पेश आए तो इस हाजिरात के जरिए हल किया, अल्लाह के हुक्म से हर बात 100% दुरुस्त पाई। ये हाजिरात कभी खता ही नहीं करती, सैकड़ों मतमा की आजमूदा। मीरा के क़ारीन कराम को भी अमल पसंद आएगा। अमल जब भी करें खल्क़ खुदा को जरूर फायदा पहुंचाएं, अमल को जरिया मुआश ना बनाएं। जी आगे अमलियात की तरफ अब मैं लेके चलता हूँ। पहला अमल आपके सामने है। जब भी हाजिरात करना चाहिए, जुमेरात या जुम्मा के रोज गुस्ल करे और जामा पाकीज़ा पहने, कपड़ों पर इतर लगाए यानी साफ सुथरे कपड़े पहनने हैं। कमरा खुशबू से मुअत्तर करे। बादा एक तश्त में पानी भर के रखे यानी एक किसी बर्तन में पानी भर के भी रखना है। एक या दो नेक आदमी बिठा ले, खुद भी पानी पर नजर रखे और इनसे भी कहे कि सामने तश्त में पानी है, इस पर नजर रखो। थोड़ी देर में 4 बुजुर्ग पानी में नजर आएंगे, जिनके इस्माए मुबारक ये हैं: ख्वाजा अब्दुल करीम, ख्वाजा अब्दुल रहीम, ख्वाजा अब्दुल रशीद, ख्वाजा अब्दुल मजीद। जब तक ये चारों बुजुर्ग पानी में नजर ना आए, इस वक्त तक ये अज़मियत बेतादाद पड़ता रहे। जब वो चारों बुजुर्ग पानी में नजर आ जाएं, तो अपना मुद्दा व हाजत बयान करे और इकरार या अहद भी ले कि जब हमें जरूरत होगी या जब हम आपको बुलाएंगे आप तशरीफ लाएंगे। वजीफा ये है, ये आपको स्क्रीन पे वाज़िया नजर आना शुरू हो गया होगा। ये मैंने जैसे बताया कि वजीफा बुक चैनल पे वो अमाल मैं आपको बताता हूँ जो कोई नहीं बताएगा। इसी तरह कुरैशी साहब चैनल का भी यही मामला है। ये अपने वीडियो रोक के भी देख सकते हैं आसानी से। आगे चलते हैं। हाजिरात ये नक्श मुबारक है। मुतज्जा वाला नक्श को किसी सफेद कागज पर बनाएं और जहां हमने स्याह निशान लगाया है, इस खाना में काजल लगा दें और थोड़ा सा इतर लगाएं और बच्चे को स्याह खाना में गौर से देखने को कहें। और स्याह खाने की मैं पहले निशानदेही कर दूं। ये स्याह खाना है, यहाँ पे मैंने थोड़ा सा निशान लगा दिया है। आगे चलते हैं। आप अमिल बच्चे पर दूध इब्राहिमी और सूरह इखलास कुल हुवल्लाहु अहद पढ़कर फूंकता रहे। जब साने के बाद बच्चे को स्याहखाना में कुछ नजर आएगा जिससे आप अपने मुश्किल अमूर के बारे में मुकम्मल तसल्ली बख्श मालूमात हासिल कर सकते हैं। यानी बच्चे को एक को बैठा लेना है, वो इस खाने में जहां निशान लगाया उसे देखता रहेगा। साथ आपने दुरूद इब्राहिमी और सूरह इखलास पढ़ते जाना है। जब उसे नजर आए तो सवालात किए जा सकते हैं। हाजिरात का मैं एक मजीद अमल बताने जा रहा हूँ। मुतज्जा वाला नक्श को किसी सफेद कागज पर लिखें। स्याह खाना में जहां स्याही का निशान लगाया गया है, इसमें थोड़ा सा काजल लगाएं। बादा थोड़ा सा इतर लगा दें ताकि खाना में चमक पैदा हो। और बच्चे को नक्श दे करते हैं कि स्याह खाना में गौर से देखता रहे और अमल बच्चे पर 11 मरतबा दुरूद इब्राहिमी और सूरह इखलास पढ़कर दम करे। थोड़ी ही देर में हाजिरात का नुज़ूल होगा जिससे आप अपने हल्ले तलब मसाइल के बारे में मुकम्मल मालूमात हासिल कर सकते हैं। इसमें खाना स्याही ये है, मैंने निशान लगा दिया। मुश्किल पेश ना आए इसलिए दोबारा गुजारिश है, चैनल सब्सक्राइब करें, वीडियो लाइक करें, घंटी के निशान पे लाजमन दबाएं। नक्श को गौर से देख सकते हैं।
مزید عمل ہے حاضرات بچہ و بچی پر یکساں مفید۔ مدرجہ بالا نقش کو کسی سفید کاغذ یا دتے پر لکھیں جہاں سیاہ نشان لگایا ہے، اس کو کاجل سے کالا کریں، بعد تھوڑا سا عطر لگا دیں تاکہ اس میں چمک پیدا ہو جائے، پھر اس خانہ میں بچہ بچی کو نقش پر غور سے دیکھنے کو کہیں۔ نور آ بچے پر درود شریف و سورہ اخلاص پڑھ کر پونگتے رہیں۔ اس وقت تک پڑھتے رہیں جب تک حاضرات کا نزول نہ ہو جائے، تو بچے سے جو چاہیں جب ہو جائے تو پوچھیں۔ انشاءاللہ تمام سوالات کے جوابات تسلی بخش ملیں گے جو 100% درست ہوں گے۔ یہ نقش ہے، خانہ سیاہ نشان میں نے لگا دیا ہے۔ آیت الکرسی سے حاضرات، یہ نقش پہلے بورڈ سے آپ دیکھ لیں، اس کا پرنٹ بھی نکلوا سکتے ہیں، لیکن ان اعمال میں جیسے عطر کا استعمال ہے باقی چیزوں کا، تو آپ نے ہاتھ سے نقل کرنا بہتر ہے۔ ہاتھ سے نقل کریں گے تو زیادہ فائدہ ہے۔ اب آگے چلتے ہیں، اس کے طریقہ کار کو دیکھتے ہیں۔ مندرجہ بالا نقش کسی صاف سفید کاغذ پر بنائیں۔ اگر بتی وغیرہ سلگائیں، عامل اور معمول دونوں پاکیزہ ہوں، صاف ستھرے کپڑے ہوں اور ان پر عطر لگاؤ۔ عامل بچہ بچی جو نابالغ ہو، اس کو سیاہ خانہ میں غور سے دیکھنے کو کہیں۔ سیاہ خانہ میں معمولی سا کاجل لگائیں اور تھوڑا سا عطر لگا دیں تاکہ خانہ میں چمک پیدا ہو جائے۔ عامل بچے پر درود شریف 11 مرتبہ پڑھ کر پھونکے اور 7 مرتبہ آیت الکرسی پڑھ کر بچے پر دم کرے۔ تھوڑی ہی دیر میں حاضرات کا نزول ہوگا، جس سے آپ اپنے مسائل کے بارے میں مکمل تسلی بخش معلومات حاصل کر سکتے ہیں۔ باقی آج کے یہ بڑے خاص اعمال تھے، مزید میں آگے اعمال بتاؤں گا، اس کے بارے میں بھی بتاؤں گا۔ مزید بھی آپ کو کوئی بھی مسئلہ ہو، پہلے تو آپ سے گزارش ہے ضرور کمنٹس میں مجھے بتایا کریں تاکہ میں اس پہ اعمال دوں، اور چینل سبسکرائب کریں، ویڈیو لائک کریں، گھنٹی کے نشان پہ دبائیں، اور قریشی صاحب چینل کو بھی آپ لوگوں نے ضرور سبسکرائب کرنا، بڑے خاص اعمال وہاں پہ بھی تویزات چال والے وہ وظائف ہیں جو کہیں نہیں ملیں گے، اس لیے لوگ چوری بھی کرتے ہیں۔ کوئی اس چینل کے یا قریشی صاحب چینل کے تویزات وظائف چوری کر رہا ہو تو اسے رپورٹ ضرور کریں، کمنٹس میں بھی بتائیں، یا آپ لوگوں کا بھی فرض بنتا ہے۔ یہاں پہ لوگ سفلی عملیات کی طور پہ بھی لوگ میرے عملیات کو چوری کر کے تو بنا لیتے ہیں۔ کمن الوابل چوری کی تصویر جو میں نے لگائی ہوتی ہے ٹائٹل پہ، بندت سفلی عملیات ہوتے ہیں، پھر وہ ویڈیوز کو چوری کر کے دیا جاتا ہے۔ یہ کام کوئی فیس بک پہ، ٹویٹر پہ، یوٹیوب پہ جہاں کر رہا ہو، آپ کی یہ مہربانی، آپ یہ ضرور اس کو رپورٹ کیا کریں اور کمنٹس میں لوگوں کو آگاہ کیا کریں۔ باقی اللہ سب تے فضل فرمائے۔ آخری جو میں نے عمل بتایا اس کا خانہ سیاہ یہ ہے۔